اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتقوا الله الذي تساءلون به عليكم رقيبا سانوں تے لوڑ کوئی نہیں لب کے لے آن دی مولا کمی جھڑی کوئی نہیں سونے نو بنان دی ساڑیاں تے لوڑا تھوڑا مدنی مگا گیا دینی دنیا وی گلا سبے سمجھا گیا لوڑ نی سو رہن دیتی اورا برا جان دی جگ وچ تم پہ گئی نبی سلطان دی صلی اللہ علیہ وسلم مختصر حمد و ثنا اور درود و سلام دے بعد پیارے بھائیو عظیم و شان بے مثال سالانہ تین روزہ پروگرام دوسرا دن بروز ہفتہ الحمدللہ اللہ پاک دی رحمت اور توفیق نال پروگرام جاری و ساری ہے مرکز دی انتظامیہ جماعتی نمازی معاونین اساتذہ طلباء تمام بھائیاں دی ہر طرح دی محنت محبت اللہ پاک اپنی بارگاہ دے اندر مقبول و منظور فرمائے میرے تو قبل درس بخاری تساں دوست احباب محبت نہ سما فرما چکے ہو ملک دے نامور علماء میرے بعد بھی انشاءاللہ خطاب فرمان گے قائد یوتھ فورس فضیلت الشیخ پروفیسر حافظ محمد عامر صدیقی صاحب حافظ اللہ تعالی اور اس مرکز دے اساتذہ طلباء سبنا واسطے میں میں دل دیا تھا گہرائیاں جو دعا کر رہے ہیں اللہ پاک ہر طرح دی محنت محبت کاوش قبول فرمائے آج دس پروگرام نو ساڈے سبنا واسطے نجات دا ذریعہ بنائے میرے ذمے جو ڈیوٹی لگائی گئی ہے اس حوالے نال چند گزارشاں صلہ رحمی پیارے بھائیو توجہ فرمانا رشتے داراں نال حسن سلوک کرنا
मोहब्बत करना, प्यार करना, अदबो एहतराम, इज्जत और तौकीर करना, अगर रिश्तेदार बदसलूकी करन फिर भी बदले अंदर हुस्ने सलूक करना, इन्हों सिला रहमी किया जाता है। सही बुखारी अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते ने, प्यारे आका अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया, जड़ा बंदा रिश्तेदारां नाल सिला रहमी हुस्ने सलूक करता है, अल्लाह पाक बदले अंदर इंदी उम्र अंदर भी बरकत पा देगा। सिला रहमी करने वाले दे कारोबार ते रिज़क माल अंदर भी अल्लाह पाक बरकत अता फरमा देगा। सही बुखारी की दूसरी रवायत, इमाम अंबिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, लोगो जड़ा बंदा अल्लाह पाक और यौमे आखरत दे उत्ते ईमान रखता है उन्हें चाहिए सिला रहमी करिया करे, रिश्ते नाते जोड़िया करे, हुस्ने सलूक करिया करे। सही बुखारी हजरत अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला नो बयान कर दे, मैं तीसरी रवायत पेश कर रहे हैं। एक आदमी ने पूछा, सुनो कोई इंज दा अमल दसो, अल्लाह पाक जन्नत अता कर दे, जन्नत दा दाखला मिल जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, प्यारे आका अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया, गवाही देना कि अल्लाह पाक एक है, वहदहु ला शरीक है, अकीदा तौहीद दा होना जरूरी, पहले अकीदा तौहीद दी बात, फिर नमाज ज़कात ते रिश्ते नाते जोड़न दी बात आपने फरमाई। सिला रहमी करो, रिश्ते नाते जोड़ो, बदले अंदर अल्लाह पाक जन्नत अता कर देगा। चौथी रवायत बुखारी मुस्लिम हजरत जुबैर बिन मुतइम रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते, प्यारे आका अलैहि सलाम ने फरमाया, रिश्ते नाते तोड़न वाला, बरादरी अंदर शरारतां करने वाला, छोटी छोटी बात तो भाई काट करने वाला, मैं मर जा मुंडियो खबरदार, तुहाडा चाचा मेरे मरे दा जनाजा ना पड़े, ये मर गया मैं मरे दा मुंह नहीं देखांगा, शरारतां करने वाला, कता रहमी करने वाला, बरादरियां तोड़ने वाला, ला यदखुलुल जन्ना, कभी भी रब दी जन्नत अंदर नहीं जाएगा। हजरात रब्बुल आलमीन दा कुरान सूरह निसा पहली आयत दा आखरी हिस्सा तुसा अहबाब दे सामने पढ़े, रब्बुल आलमीन पता की फरमा रहे ने, फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्तकुल्लाहल्लज़ी तसाअलून बिही والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا। अल्लाह जुल जलाल दा कुरान, लोगो अल्लाह पाक को डर जो, जिस रब दे नां दा एक दूजे दे सामने सवाल कर दे हो। अगे फरमाया वल अरहाम, रिश्ते नाते जोड़िया करो, रिश्ते नाते जोड़ो, रिश्तेदारां दी कदर करो, हुस्ने सलूक ते सिला रहमी करो। अगे फरमाया यकीन जानो, अल्लाह पाक तुहाडे ते निगाहबानियां करदा पिया, अल्लाह पाक निगरानियां कर रहा है। हजरात मेरी तरफ देखना, थोड़े टाइम अंदर चंद गुजारशात, अल्लाह जुल जलाल दा कुरान आंदा वल अरहाम, रिश्ते नाते जोड़ो, रिश्तियां दी पहचान करो, हुस्ने सलूक ते सिला रहमी करो। मेरी तरफ देखे आजे कुरान पाक दा एक और मुकाम सुनो, पहला पारा सूरह बकरा, अल्लाह पाक फरमांदे ने व इज अखज़ना मीसाका बनी इसराइल ला
تعبدون الا الله وبالوالدين احسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا واقيموا الصلاة واعطوا الزكاة ثم توليتم الا قليلا منكم وانتم معرضون. اللہ پاک نے اولاد یعقوب علیہ السلام بڑے اسرائیل کو وعدہ لیا اور وعدے کئی لینے. پہلے نمبر تے فرمایا لا تعبدون الا اللہ, پہلا حق رب دا. پھر فرمایا وبالوالدین احسانا, اور اگلی گل جڑی میں تواڈے نال کرنا چاہنا, فرمایا وذی القربا, رشتہ داراں نال حسن سلوک کیتا جائے, صلہ رحمی کیتی جائے, عزیز و اقارب نال محبت کیتی جائے. اب پیارے بھائیو, رشتہ داراں نال حسن سلوک کرنا, رشتہ داراں دی قدر کرنا, انہاں نال محبت کرنا, اے رب العالمین دا آرڈر ہے, رب العالمین دا حکم تے فرمان ہے. صحیح البخاری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی تعلیمات تے بھی ذرا غور کر دے جایا جے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی ایک زوجہ محترمہ جن دا نام سیدہ میمونہ مل کے کو رضی اللہ, ذرا بولو رضی اللہ, ایک بار گوڈے چھڑ کے جا کے محبت نال ہوشیار ہو کے جا کے سجی بان چک کے کہو خا سبحان اللہ, ذرا دوجی بات چکو پھر گج کے کو سبحان اللہ, ماشاءاللہ ماشاءاللہ تسیں جاگ پئے ہو, اللہ کرے تسیں جاگ دے ہی رہو. رسول اللہ دی حدیث سنان تو پہلا حضرات دو کو جملے میں میں پڑھا تاکہ تہاڈی روح راضی دل راضی ہو جائے, تے جا کے دو کڑیاں گل سن لو. سوہنا من موڑا اتو گلاں وی مٹھیاں, جن من لئی آئیو نا جانوار سٹیاں, سوہنا من موڑا پھر کو سبحان اللہ. انشاءاللہ ہن رات گئے تک تساں اچھی اچھی بول کے سبحان اللہ کہنا, کی کہنا بولو, سبحان اللہ. جاگ پو جاگ پو محبت نال, سوہنا من موڑا اتو گلاں وی مٹھیاں, جن من لئی آئیو نا جانوار سٹیاں, سوہنا من موڑا ساڈے یاروں اوتھے جا کے غم مک جان گے, ساڈے ج دیوانے جد مدینے وچ جان گے. ساڈے یاروں اوتھے جا کے غم مک جان گے, ساڈے ج دیوانے جد مدینے وچ جان گے, شہر اودے وچ جا کے ساواں جد مکیاں, جن تک لے آیو نا جانوار سٹیاں, سوہنا من موڑا. اگلا جملہ بڑا کمال, ہن تانوں شاٹ پین لگی, آپ ہی سبحان اللہ دی انشاءاللہ تہاڈی بار آ جائے گی. جملہ بڑا کمال تے حضرات کرنٹ والا جملہ, پہلے جملہ سنو پھر سبحان اللہ دی گونج پایا جائے. اور جویں ہندے چمڑ وچ پھل کلی اک نے, جویں ہندے چمڑ وچ پھل کلی اک نے, صدیق تے عمر اس مان علی اک نے. جڑے من دے نے محبت, جڑے جنہ دے دل اندر ایمان دی دولت, روحما ابینہم, جنہ نو بات سمجھ آ رہی محبت نال. میں دوبارہ جملہ دہران لگا, ذرا محبت نال جواب دے آ جے, سبحان اللہ دی گونج پایا جے. اور جویں ہندے چمڑ وچ پھل کلی اک نے, صدیق تے عمر اس
उस्मान अली एक ने एवे लोग उन्हां विच पाइया ने विथिया जिन्हां तक ले आयो ना जानवर सिटिया सोहना मन मोना मैं अर्ज कर रहा वा वल अरहाम रिश्ते नाते जोड़ो सिला रेमिया करो रसूलुल्लाह अपनी बीवी हजरत सैयदा मैमूना दे कोल आए रसी अल्लाह ताला नहा आका अली सलाम नू एक लौंडी जड़ी हमेशा सैयदा मैमूना को रहिंदी आज नजर नहीं आई रसी अल्लाह ताला नहा आका फरमांदे ने मैमूना तेरी फलां लौंडी किथे सैयदा मैमूना फरमांदियां ने ए महबूब जी उस लौंडी नू मैं अल्लाह दी रजा ली आजाद कर दिता है रब वास्ते आजाद कर दिता सैयद बुखारी आका फरमांदे ने मैमूना काश तू लौंडी आजाद ना कर दी अपने नानकियां नू अपने मामू नू तोहफा दे देंदी अल्लाह पाक ने तैनू दोहरा ते डबल अजरों सवाब अता कर देना सी इस रवायत अंदर नानकियां दे नाल हजरात ननिहाल वालियां नाल हुस्ने सलूक दा नबी पाक ने तज़करा फरमाया फरमाया अगर तू मामू नू तोहफा देंदी डबल अजरों सवाब मिलना सी हजरात मेरे कोल टाइम थोड़ा है जो के तुहानू पता है हर आने वाला खतीब उन्हें दूर दराज तो मेहमान आ रहे अपने अपने टाइम के अंदर जो ड्यूटी लगाई गई जो कोई चंद गुजारिशात करनी ने रिश्तियां दी कदर रिश्तियां दे नाल रिश्ते जोड़ना सिला रहमी करना हजरात एक लंबा मशमून है दाद के चचा दे बेटे ताए जी और चचा दे बेटे पुप्पी दे बच्चे हजरात फिर दूसरे पासे मामू दे बच्चे खालां दे बच्चे ये सारे रिश्ते नाते मिला के दाद के नान के ससुराली कोई 60-62 रिश्ता बनता है एक एक रिश्ते ते रसूलुल्लाह दी तालीमात मौजूद है मैं सही मुस्लिम पढ़न लगा आमीना दे लाल जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस अंदर दाद के और ससुराली रिश्तेदारां नाल हुस्ने सलूक दी गल फरमाई सिला रहमी और सही मुस्लिम दे आका फरमांदे ने सहाबियों अन करीब मिस्र फतह हो जाएगा ते जदों मिस्र फतह होए मिस्र वालियां नाल हुस्ने सलूक करना मिस्र वालियां नाल मुहब्बत करना नबी पाक के हदीस अंदर पेशीन गोई फरमा रहे हजरात मेरी तरफ जे आप दी एक एक बात वही क्यों बन्नज में इजा हवा मा जल्ला साहिब गुम वमा गवा वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयू कुरान भी वही नबी पाक दी हदीस भी वही उन्दे रुतबे न कोई तोले उन्दे रुतबे न कोई तोले उन्दी केड़ा रीस करे जिंदे लबा उते रब बोले जिंदे लबा उते रब बोले इन हुआ इल्ला वहयू पशीन गोई फरमाई आका फरमांदे ने अन करीब मिस्र फतह हो जाएगा जदों फतह हो जाए ते तुसा उन्हां नाल प्यार करना ए महबूबा वजह की है मेरे आका फरमांदे ने मेरे रिश्तेदार एक मेरे दाद के लगदे ने दूजे नंबर ते मेरे ससुराली सहाबा परेशान हो गए गल सुनिया जे आंदे ने सुनियो तुसा ते मिस्र गए नहीं मिस्र वालियां नाल हुस्ने सलूक करना है मिस्र वालियां नाल मुहब्बत करनी है ये तुसा फरमाई जांदे हो महबूबा तुसा गए नहीं हो तुहाडे रिश्तेदार किवें इधर मेरी तरफ वेखिया जे जवानो वीरो बुजुर्गो गल ध्यान ना सुनो आका फरमांदे ने अल्लाह पाक ने हजरत इस्माइल दी लड़ी विचों मैनू पैदा फरमाया इस्माइल दी वालदा मोहतरमा मां हाजरा गल सुनिया जे बाबा जी इब्राहिम नबी दी दूसरी बीवी अम्मा हाजरा अलैहिम सलाम सैयदा हाजरा दा तालक मिस्र नाल आका फरमांदे इस्माइल दी वालदा माजदा हाजरा दा तालक मिस्र नाल इसे लड़ी
ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਮਿਸਰ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਦਾਦਕੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਮਿਸਰ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਦਾਦਕੇ ਲੱਗਦੇ ਔਰ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਜਿਹੜਾ 16-17 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਫੌਤ ਹੋਇਆ ਇਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਬੇਟਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਰਸੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਇਬਰਾਹੀਮ ਦੀ ਵਾਲਦਾ ਮਾਜਦਾ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਮਾਰੀਆ ਕਿਬਤੀ ਰਸੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਇਹ ਮੋਮਣਾ ਦੀ ਮਾਂ ਹੈ ਇਮਾਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਹਾਬੀਓ ਮੇਰੀ ਬੀਵੀ ਮਾਰੀਆ ਕਿਬਤੀਆ ਦਾ ਤਾਲਕ ਮਿਸਰ ਨਾਲ ਇਸ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਮਿਸਰ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਸੁਸਰਾਲੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਰਿਸ਼ਤਾ ਦਾਦਕਿਆਂ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਰਿਸ਼ਤਾ ਸੁਸਰਾਲੀ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮਿਸਰ ਫਤਿਹ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ ਹੁਸਨੇ ਸਲੂਕ ਕਰਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮਰ ਬਿਨ ਆਸ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮਿਸਰ ਫਤਿਹ ਹੋ ਗਿਆ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲੋਲ ਦੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਸੱਚ ਸਾਬਤ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਕਈ ਦਿਨ ਤੱਕ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮਰ ਬਿਨ ਆਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਥੀਓ ਮਿਸਰ ਵਾਲਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਡਰਨੇ ਆ ਨਾ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੀ ਮਿਸਰ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੁਸਨੇ ਸਲੂਕ ਤੇ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਕਰਨਾ ਜਦੋਂ ਪੂਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਈ ਗਈ ਬੜੇ ਬੜੇ ਈਸਾਈਆਂ ਦੇ ਪਾਦਰੀ ਡੀਕਰਾ ਮਾਰ ਕੇ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਏ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਤਨੀ ਦੂਰ ਦੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਇਤਨੀ ਦੂਰ ਦੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਹੁਸਨੇ ਸਲੂਕ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇੱਕ ਸੱਚੇ ਨਬੀ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਔਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪਿਆਰਿਓ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਖੁਦ ਵੀ ਦਰ ਗੁਜ਼ਰ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਖੁਦ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀਆਂ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਔਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਦਾ ਅੱਗੇ ਦਰਸ ਦੇਣੇ ਵਾਲੇ ਕੁਰਾਨ ਲਕਦ ਕਾਨ ਲਕੁਮ ਫੀ ਰਸੂਲਿਲਾਹਿ ਉਸਵਤੁਨ ਹਸਨਾ ਲਿਮਨ ਕਾਨ ਯਰਜੁਲਾਹ ਵਲ ਯੌਮਲ ਆਖਿਰਾ ਵਜ਼ਕਰ ਅੱਲਾਹ ਆਪ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਿਹਤਰੀਨ ਨਮੂਨਾ ਦੋ ਤਿੰਨ ਜੁਮਲੇ ਸੁਣੋ ਫਿਰ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਤੋਰੀਏ ਸੋਹਣਾ ਆਮੀਨਾ ਦਾ ਲਾਲ ਬੜਾ ਸਾਹਿਬ ਕਮਾਲ ਕੌਣ ਮਿਲੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਰੱਲੇ ਕਮਾਲ ਦੀ ਕੋਈ ਮਿਲਦੀ ਮਿਸਾਲ ਨਹੀਂ ਅਹਲਨ ਮਰਹਬਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਰਾਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਫੀ ਖਾਨ ਪਸਰੂਰੀ ਹਾਫਿਜ਼ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ ਅਹਲਨ ਵਸਾਹਲਨ ਮਰਹਬਾ ਸਾਡੇ ਪਿਆਰੇ ਚਾਚੂ ਜਾਨ ਮੋਹਤਰਮ ਰਾਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਖਲੀਲ ਖਾਨ ਪਸਰੂਰੀ ਹਾਫਿਜ਼ਾਹੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ ਖਤੀਬ ਇਬਨ ਖਤੀਬ ਮੁਨਾਜ਼ਰੇ ਇਸਲਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਸੈਫੁੱਲਾਹ ਖਾਲਿਦ ਚਤਰੋੜਗੜੀ ਹਾਫਿਜ਼ਾਹੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਹ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਗਿਣ ਆਏ ਨੇ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਹਲਨ ਵਸਾਹਲਨ ਮਰਹਬਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਤਮਾਮ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦਾ ਆਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਇੱਧਰ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਧਿਆਨ ਕਰੋ ਮੈਂ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਤੋਰਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਨਤੀਜੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੀਏ ਤੇ ਫਿਰ ਗੱਲ ਮੁਕਾਈਏ ਉਸ ਦੇ ਜਮਾਲ ਵਾਂਗੂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਜਮਾਲ ਨਹੀਂ ਉਸ ਬਾ ਕਮਾਲ ਦੀ ਕੋਈ ਮਿਲਦੀ ਮਿਸਾਲ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀ ਉਂਗਲੀ ਦੇ ਓਟੇ ਚੰਨ ਹੋਇਆ ਟੋਟੇ ਟੋਟੇ ਕੌਣ ਮਿਲੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਰੱਲੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਜਦੇ ਕਰਿੰਦਾ ਆਇਆ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮੰਨਿੰਦਾ ਸੋਹਣਾ ਕਰੀਮੁਲ ਮਿਜ਼ਾਜ ਕਰੇ ਦਿਲਾਂ ਉੱਤੇ ਰਾਜ ਕੌਣ ਮਿਲੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੌਣ ਰੱਲੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਫੌਜ਼ੋ ਫਲਾਂ ਦੀਆਂ ਸਦ ਸਦ ਸਦਾਈ ਦੇਵੇ ਪੱਥਰ ਸਮਾਨਾ ਮਾਰੇ
सोना दुआई देवे फौजो फला दिया सद सद सदाई देवे पत्थर समाना मारे सोना दुआई देवे उंदी मिलनी नहीं मिसाल बल मुश्किल महाल कौन रले उंदे नाल कंडे बिछावन वैरी हस के बुलावे सोना दुश्मन दिया धिया नू भी चादर पवावे सोना दुश्मन दिया धिया नू भी चादर पवावे सोना उंदी मिलनी नहीं मिसाल बल मुश्किल महाल कौन रले उंदे नाल मैं अर्ज कर रहा हजरात खुद रसूलुल्लाह ने मुहब्बत की थी और अगे मुहब्बत का दर्स दिता जेड़ा तुहाडे नाल बद सलूकी करे उंदे नाल हुस्ने सलूक करो इनू सिला रेमी किया जांदा है हजरात दर गुजर कर देना मुआफ कर देना रिश्ते नाते जोड़ना अल्लाह जुल जलाल दी कसम है ये बड़े उच्चे मुकाम दी गल है दर गुजर कर देना अल्लाह दी रज़ा ली गुस्से ते काबू पा लेना आका फरमांदे कल कयामत दा दिन होएगा अल्लाह पाक ऐसे बंदे नू इख्तियार देवेगा जन्नत दी हूर नाल जिंदे नाल मर्जी शादी ते निकाह कर ले इत्थे करवाया तौर पेश कर देना जुमे दा दिन ने हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस आखो रसी अल्लाह तआला अन्हुमा पुत्र भी नबी पाक दा सहाबी है बाप भी नबी पाक दा सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन अमर बिन आस बयान कर दे जुमे दा दिन ने हजरत अबू बकर सिद्दीक मिलके आखो रसी अल्लाह बोल छो रसी अल्लाह तआला नो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला नो मिंबर ते खुतबा दे रहे ने खुतबा देंदियां देंदियां अमीरुल मोमिनीन ने आखर ते ऐलान कर दिता लोगो कल हफ्ते दा दिन ने कल हफ्ते वाले दिन गुराबा दे अंदर मसाकीन दे अंदर मैं सदके दे ऊंट तकसीम करांगा गुराबा दे अंदर सदके दे ऊंट तकसीम करांगा ए गल अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक ने बयान कर दित्ती रसी अल्लाह तआला नो फरमांदे ने कल जिनू बुलाया जाए ओई ऊंटा वाले बाड़े अंदर आए वगरना कोई बंदा अपनी मर्जी नाल ऊंटा वाले बाड़े अंदर ना आए हजरत अमीरुल मोमिनीन ने ऐलान कर दिता अगला दिन हफ्ते दा दिन ने हजरत उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला नो दीगर चंद साथी हजरत अबू बकर दे नाल ने ऊंटा वाले बाड़े अंदर आए ऊंटा दी तकसीम दा सिलसिला जारी है ए गरीब जा बंदा इंदी माड़ी जी बुढ़ी ते बीवी अपने खामद नू कहन लग पई तू भी चला जा हो सकदा है अल्लाह पाक मेहरबानी कर देवे ऊंट दी नकेल मोहार नौजवानों बाबे रब दा वास्ता जे मेरी तरफ वेखो गल ध्यान ना सुनो एक रस्सी नकेल ऊंट दी नकेल इस औरत ने बीवी ने चुके अपने खामद नू दित्ती है ऐ रस्सी लैके चला जा हो सकदा है अल्लाह पाक मेहरबानी कर देवे एक दौड़ सानू मिल जाए ये माड़ा गरीब बंदा बीवी दे हत्थों रस्सी नकेल पकड़ी ऊंटा वाले बाड़े अंदर चला जांदा है अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला नो अगे अगे ऊंटा दी तकसीम दा सिलसिला जारी पीछे पीछे तुरिया फिरदा है अमीरुल मोमिनीन मैनू भी ऊंट दे दियो अमीरुल मोमिनीन जरा मेहरबानी कर दियो हजरत अबू बकर दियां नजरां पईयां गुस्सा चढ़ गया उंदे हाथ विचों नकेल पकड़ ली रस्सी पकड़ ली फरमाया तेनू केड़ी चीज इत्थे लैके आई है कल तुहानू मना कीता अपनी मर्जी नाल नहीं आउणा अज तू फिर अपनी मर्जी नाल आ गया है इंदे हाथ विचों नकेल रस्सी मुहार पकड़ी उहनू इंज करके दौरा करके हजरत अमीरुल मोमिनीन ने दो कुरसियां इंदी कंड ते मार दित्तियां ओई नकेल ते रस्सी इंदी कंड ते दो कुरसियां मारियां फरमाया निकल जा अखां तो दूर हो जा मैनू नजर ना आई जल्दी कर अखां तो दूर हो जा ए बंदा मार खांदा शर्मिंदा होके हजरात ऊंटा वाले बाड़े चू बार चला गया ओ नौजवानों बाबे ओ रब दा वास्ता जे मैं गल मुकान लगा मैं नतीजे ते पहुंचन लगा हजरत अबू बकर सिद्दीक आखो रसी अल्लाह
رضی اللہ تعالیٰ نو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نو ایک جگہ تے پریشان بیٹھے نے ساتھیاں دے نے امیر المومنین کی گل ہے حضرات اس واقعے دے تھوڑی دیر بعد حضرت ابو بکر آندے نے میں پریشان اس نوجوان نو دو کو رسیاں ماریاں نکیل مہار تے رسی مار بیٹھا وا اگر کل قیامت نو اللہ پاک دی عدالت اندر انہیں کیس کر دیتا مقدمہ درج کروا دیتا میرا کیا بنے گا اللہ پاک دی عدالت اندر کیڑا منہ لے کے جاواں گا ساتھی آندے نے امیر المومنین کیا ہونا چاہیے فرمایا جلدی گروس بندے نو لب کے لے آؤ اونوں لبیا گیا دوبارہ لے آندا گیا حضرت ابو بکر دے سامنے آیا رضی اللہ تعالیٰ نو حضرت صدیق فرماندے نے اس طرح کے مطالبہ کر لے جوانا کوئی بدلہ لینا چاہے تے بدلہ لے لے مطالبہ کرنا چاہے مطالبہ کر لے ایتھے بدلے لے لے کل قیامت نو اللہ پاک دی عدالت اندر کیس نہ کری رب دی اللہ عدالت اندر مقدمے نہ کری جویں میں تینوں مارے اونج مار کے بدلہ لینا چاہنا ہے تے تد وی حاضر ہاں اور کوئی مطالبہ کرنا چاہنا ہے تے تد وی حاضر ہاں حضرت عمر ابن خطاب نے گل سنی رضی اللہ تعالیٰ نو اگے بڑھے آندے نے امیر المومنین جی رک جاؤ اے عام جیا بندہ بھلا اینوں کیا حق حاصل ہے تہاڈے کول بدلے لوے تہاڈے اگے مطالبے کرے کوئی گل نہیں پریشان نہ ہوو حضرت ابو بکر فرماندے نے عمر عمر پیارے رک جا عمر فمن لی من اللہ یوم القیامہ عمر رک جا کل قیامت نو اگر انہیں اللہ پاک دی عدالت اندر مقدمہ کر دیتا کیس کر دیتا مینوں بول کے دس اللہ پاک دی عدالت اندر میری مدد کون کرے گا فمن لی من اللہ ہے یوم القیامہ حضرت عمر دیاں آہیں نکل گئیاں فرمایا امیر المومنین تساں سچ کہہ رہے ہو اینوں ایتھے راضی کرو اللہ پاک دی عدالت اندر حساب و کتاب بڑا اوکھا حضرت ابو بکر صدیق فرماندے نے ساتھیو ایک اونٹ کجاوے سمیت لے کے آؤ کجاوے سمیت غلہ لدیا ہویا ایک اونٹ لے آندا گیا او رسی نکیل جڑی اوندے ہتھوں کھوئی جیندے نال اونوں ماریا اوہی نکیل تے رسی ڈال کے حضرت ابو بکر فرماندے نے ساتھیو ایک چادر لے آؤ حضرات میری طرف دیکھے جے راوی بیان کردا ہے اس چادر دے چار چوہرے چالر لگی بڑی خوبصورت چادر ہے پانچ دینار منگوائے گئے حضرت صدیق اکبر فرماندے نے ویریا اے پانچ دینار بھی لے جا اے خوبصورت چادر بھی لے جا کجاوے سمیت اونٹ بھی لے جا رب دا واسطہ ہی مینوں معاف کر دے بدلہ لینا چاہنا تے ایتھے لے لے قیامت نو رب دی عدالت اندر کیس نہ کری ول تن سر نفس ما قدمت لغدن او پیارے او میں عرض کرنا چاہنا جنا اللہ پاک نو راضی کرنا ہے انج کر کے معافیاں مانگ کے ایتھے دنیا تے خدا دی قسم جنا نال اگر کوئی ماڑی چنگی کہہ بیٹھے نے فوراً جب تک انہوں راضی نہیں کیتا اتنی دیر تک تڑپ دے رہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو جب تک اس بندے نو راضی نہیں کیتا ترلے کر دے رہے سیانے آندے نے او نوجوانو نیکی دا بدلہ اچھائی دا بدلہ اچھائی نال ملے گا جو بیچو گے وہی کٹائی کرو گے جو اگو پہ اگے بھیجو گے وہی ملے گا اللہ کرے رب العالمین سانو زیادہ تو زیادہ نیک اچھے اعمال کرن دی توفیق دے وے میری طرف دیکھنا دو جملے پڑھنا چاہنا اچھائی دا بدلہ اچھائی نال برے کم دا انجام نتیجہ برا ہے خدا دی قسم قرآن و حدیث دا مفہوم جے صاحب دل نے بڑی کمال گل سمجھائی ہوش کر بندے چھڈ دے نادانیاں ہوش کر بندے چھڈ دے نادانیاں تیری آئی کیتیاں تیرے اگے آنیاں ہوش کر بندے ਇੱਥੇ ਆਇਆ
नहीं ने पावना कला इथे आया ते कला इथो जावना रात भी नहीं रखना फिर तेरे दिल जानिया तेरिया ही कीतिया तेरे अगे आनिया होश कर बंदे सके भाई ते बेटे जनाजे न उठान गे सके भाई ते बेटे जनाजे न उठान गे कबर दे विच तेनू हत्ती दफनान गे चार दिन रोके फिर भुल जान गे कहानिया तेरी आई कीतिया तेरे अगे आनिया होश कर बंदे मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान दा ए खूबसूरत बड़ा प्यारा चैनल पैगाम टीवी वेंदे रहंदे हो ना माशाल्लाह पैगाम टीवी ते पिछले दिनों एक वाकया नशर होया मेरी गल मुक चली है सऊदी अरब अंदर दो भाई सके दो भाई आपस अंदर नाराज हो पे हजरात कसमें चुक लिया मरन जीवन मुका दिता एक कहंदा मैं मर जावा तू ना आई तू जानदा जे तू मर गया मैं तेरे जनाजे ते नहीं आना कसमें चुक लिया मरन जीवन मुका दिता हजरात दिन गुजरदियां गुजरदियां बड़े भाई दे बेटे दी शादी आ गई मार कसम जा रही कि कोई ना वड्डे भाई दे पुत्तर दी शादी आ गई हुण छोटा अपने घर दे अंदर जिहड़ा कई महीनियां तू नाराज बोल चल बंदे दिल दे अंदर ख्याल आया जे शादी दा पैगाम आया ते मैं चला जावांगा कोई गंढ कोई सद्दा कोई काड़ कोई बरादरी दे चार जी आ गए सुनो करा ली ते मैं चला जावांगा खानपुरियो अज भी पिंडां दे अंदर शहरां दे अंदर खुदा दी कसम अक्सर जगह ते गल चलदी है जिहड़े कई दिनां तू रुस्से होण जदों शादी दा मौका आए बारू चार मेहमान आके दो गल्लां उहनूं समझा दो इहनूं समझा रुस्से मिला देंदे ने सुलोक करवा देंदे ने ये छोटा भरा कही जांदा है अगर कोई पैगाम आया ते मैं तुर पांगा हजरात कोई गंढ नहीं कोई सद्दा कोई कार्ड कोई रिश्तेदार नहीं आया मुंडे दी शादी ते बरात चली गई इंतजार करता रहा बरात वापसी आ गई अजे भी हजरात मेरी तरफ देखना कोई पैगाम नहीं रात गुजर गई अगले दिन वली मैं छोटा भरा कहन लगा अरशा वाले अरबा आज भी अगर कोई बुला ना आया ते गल मुक जाएगी या अल्लाह हुण मैं की करा वड्डे भरा ने नहीं पैगाम दिता सद्दा नहीं दिता गंढ नहीं दिती पैगाम आ जांदा ते इस बहाने सुलो जानी सी लेकिन कोई पैगाम नहीं आया हुण हजरात छोटा बोल के आंदा या अल्लाह मैं तेरी रजा और रहमत लई अपने गुस्से नूं पिछा सुट दिया गुस्से नूं खत्म कर दिया तेरी रजा लई सुलो अंदर पहल करन वास्ते जा रहा वा या अल्लाह मैं बगैर सद्दे बुलाए अपने वड्डे भरा दे करे जा रहा गल्लां दो ने या ते बड़ा भाई उठ के मां जम्मिया वीर समझ के सीने ला लवेगा या बेइज्जत करके मैनू दुड़ा देवेगा ये बगैर सद्दे बुलाए उठ के वड्डे भरा दे करे शादी वाले घरे तुर पिया कोई पैगाम नहीं कोई कार्ड नहीं कोई किसे ने दावत नहीं दिती उठ के तुर पे अल्लाह दी रजा लई खानपुर वालियो इंज दियां मिसालां खुदा दी कसम लभियां बड़ियां मुश्किल लभदियां ने अल्लाह करे रब साडे दिल अंदर भी इंज दी सिला रहमी ते मुहब्बत इंज दा प्यार साडे दिल अंदर भी पैदा कर देवे उत्थे वड्डे भरा दे करे पहुंचिया लोग मंजर वेंदे ने ओ भाई जिंदे नाल बोल चाल बंद जिंदे नाल लड़ाई झगड़ा कई दिनां महीनियां तो आज ओ छोटा भाई अपनी मर्जी नाल खुद चल के वड्डे भरा दे कोल आ गया है वड्डे भरा ने वेख्या ते दूरों ही वेंदियां डीकरां निकल गईयां उठ के मां जम्मे वीर नूं जफ्फी पा लई मूंह चुम्मी जांदा गल सुणियां जे लोग मंजर वेख के आंदे ने रब्बा तेरी अस अरशा वाले रब्बा तेरी रहमत तू कुर्बान जाइए अज ते अल्लाह पाक ने अखीर कर दिती रब ने कमाल दियां रहमतां कर दितियां छोटा भाई बगैर सद्दे बुलाए बड़े कुल चल के आ गए बड़े ने उठ के सीने ला ले हैं अल्लाह पाक ने जिहड़ी मुद्दतां तों लड़ाई ते नाराजगी रब्बुल आलमीन ने इन्हां दी नाराजगी खत्म कर दिती है मैं अर्ज करना चाहना वत्तकुल्ला हल्लजी त
يتساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اللہ کرے صحیح معنی اندر اسی قرآن و حدیث نو سمجھ کے عمل کرنے والے بن جائیے. ذرا کہو ہاں آمین. ایک صاحب دل آندا ہے دو چھوٹے برا تین چار نہ وڈے برا نو کٹن لگ پے مارن لگ پے بدتمیزیاں. وڈے برا نو رب نے نریاں تیاں دتیاں پتر دتا ہی نہیں تے آندا یار کیوں مار دیو کیوں بدتمیزی ڈانگاں دیاں حجاں کی گل ہے. چھوٹے آندے نے اے مکان ساڈا اے پمپ ساڈا اے پہلی ساڈی تے تو نکلدا ہو ایتھوں بیوی بچے لے تے تتر ہو. آندا یار ابا جی فوت ہو گئے تساں نکے نکے مینوں ابا جی کہہ کے گئے سن برا محبت کری جیو پیو پتران محبت کرتا ہے. یار میں تو بچیاں دی طرح پالیا سانبیا پڑھایا لکھایا اور مینوں پتر تے رب نے دتا ہی نہیں میں تانوں بچہ سمجھے آج میرے نال بدتمیزی ہاں. کوئی گربان بھرد ہے کوئی ادھروں سوٹا مارد ہے. اے مکان ساڈا زمین ساڈی نکلدا ہو وڈا پرا رو کے آندا ویرے ہو مر کے بھی تے سارا کچھ اتھے ہی رہ جانا ہے. مینوں نہ مارو بدتمیزیاں نہ کرو میں تہاڈا ماں جمیا سکا بھربائیاں. حضرات معاشرے اندر دن رات بھی سیوں ایسے واقعہ سنتے ہو بیان بھی ہوندے نے سنتے بھی ہوتے پڑھتے بھی لیندے ہو. سنیا جے دھیان نال وڈا پرا رو کے جڑی گل آندا ہے وہ دو جملے میں پڑھنا چاہنا میری طرف ویکھنا. وڈا کہی جاندا ہے ایک وقت آنا ہے تسی بلانا ہے میں بولنا نہیں تسی ہلانا ہے میں ہلنا نہیں تساں جگانا ہے میں جاگنا کوئی نہیں. مکے جدوں سا میرے مٹی دا میں ہونا اے بیکے میرے کول پھر سارے آنے رونا اے. مکے جدوں سا میرے ایک دن ساواں والی اے ڈور ٹوٹ جاوے گی پھر اس زندگی مک جاوے گی ہو کے چپ چاپ بوا اکھیاں دا میں ٹوڑا اے بہ کے میرے کول پھر سارے آنے رونا اے. گھر گھر گلا میری موتیاں ہونیاں ویکھ ویکھ اکھاں مینوں سب دیاں رونیاں کفن دے وچ مکھ اپنا لگونا اے بہ کے میرے کول پھر سارے آنے رونا. اج سجن ساتھی بیلی چھڈی جانا وا جیند وچ رہندا سا حویلی چھڈی جانا وا اللہ جانے نال ساڈے اگے کی ہونا اے بہ کے میرے کول پھر سارے آن رونا. واری واری لوکاں مینوں کندیاں تے چکنا اس ویلے گھر پھر رکھ بھی نہیں سکنا کنا بھی بچا آخر مٹی تھلے آنا اے میرے کول پھر سارے آن رونا. ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان. اللہ کرے رب العالمین صحیح معنی اندر قرآن و حدیث تے عمل کرن والا بنائے. سیانے آندے نے زندگی اندر سو وعدہ کاٹا ہو جاندہ ہے. حضرات میری طرف دیکھنا کوئی گل نہیں جی اگر ناراضگی ہو گئی ہے زیادہ تو زیادہ مسلمان بھائی مسلمان نال مسلمان بی بی کسی اپنی بہن نال تین دن ناراض رہ سکتی تین دن نال اس زیادہ ناراضگی تو رسول اللہ نے منع فرمایا. درگزر کرنا معاف کر دینا رشتے ناطے جوڑنا رزق مال عمر کاروبار اندر برکت ہے. ایک فرمائش دا حکم ہو گیا ہے صرف دو جملے پڑھاں گا تے انشاءاللہ باقیاں باتاں پھر کدے جیوں دے رہے اگلی دفعہ. جنہاں دے ماں باپ تر گئے رب آخرت دیاں منزلاں آسان کرے جنہاں دے جیوں دے نے رب خدمت دی توفیق دے وے. چین سکون تے کدرے راحت لبدی نہیں
ਆਪ ਹੋਵੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਤੇ ਜੰਨਤ ਲੱਭਦੀ ਅੱਬੂ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਮੰਦੀ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਮੰਦੀ ਅੱਬੂ ਦੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਰਵਾਇਤ ਅਲ ਵਾਲਿਦ ਔਸਦੁ ਅਬਵਾ ਬਿਲ ਜੰਨਾ ਬਾਪ ਜੰਨਤ ਦਾ ਮੇਨ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਚਾਹੇ ਖਿਦਮਤ ਕਰਕੇ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰ ਲਓ ਚਾਹੇ ਨਾ ਫਰਮਾਨੀ ਕਰਕੇ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰ ਲਓ ਚੈਨ ਸਕੂਨ ਤੇ ਰਾਹਤ ਕਿਧਰੇ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਬਾਪ ਹੋਵੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਤੇ ਜੰਨਤ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਗਿਰ ਜਾਂਦੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਗਿਰ ਜਾਂਦੇ ਬਾਪ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਗੋ ਜੱਗ ਤੋਂ ਟੁਰ ਜਾਂਦੇ ਕਿਧਰੇ ਵੀ ਬਾਪ ਜੈਸੀ ਸ਼ਫਕਤ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਬਾਪ ਹੋਵੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਤੇ ਜੰਨਤ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਬਾਪ ਇੱਕ ਅਕੇਲਾ ਪੰਜ ਸੱਤ ਬੱਚੇ ਪਾਲਦਾ ਏ ਜੱਗ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਏ ਦੁਨੀਆ ਫਿਰ ਲੈ ਐਸੀ ਨਿਮਤ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਬਾਪ ਹੋਵੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਤੇ ਜੰਨਤ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਲੋਗੋ ਜੋ ਆਖਾ ਮੋੜਦਾ ਏ ਫੁੱਲਾਂ ਵਰਗੇ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਤੋੜਦਾ ਏ ਦੌਲਤ ਭਾਵੇਂ ਲੱਭ ਜਾਏ ਰੱਬ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਟੁਰ ਜਾਵੇ ਜੇ ਹੋਵੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਬਾਪ ਤੇ ਜੰਨਤ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ ਰੱਬਿ ਰਹਿਮਹੁਮਾ ਕਮਾ ਰਬਯਾਨੀ ਸਗੀਰਾ ਆਮੀਨ ਵਾ ਆਖਿਰੁ ਦਾਵਾਨਾ ਅਨਿਲ ਹਮਦੁਲਿਲਾਹਿ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ